बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको शहबाज शरीफ का 26 घंटों में 24 घंटे काम और 2 घंटे आराम करने पर ना दांत साफ करते हैं, ना नहाते हैं, ना बूट पॉलिश बूट चले, वो तो चले खैर है, लेकिन जुनैद सलीम का निकशाफ। यही अंजाम होता है, सहेलियों की हुकूमत कायम हो जाती है। नवाज शरीफ के समधी इसहाक डार के नायब वजीर आजम बनने पर। लेकिन मैं आपको एक और बात भी बता दूं, क्या? ये धक्का किसी ने अब धक्का मिलने वाला नहीं है। इस पर दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। नून लीग इरफान सिद्दीकी ने एक प्रोग्राम में निकशाफ किया कि इसहाक डार को डिप्टी वजीर आजम इसलिए बनाया गया क्योंकि शहबाज शरीफ एक दिन में 24 घंटे काम करते थे और 24 घंटे काम करने के बाद सिर्फ 2 घंटे बचते थे सोने के लिए। बहुत ही मेहनती शख्स हैं। तो मैंने पूछा वो तो वैसे तो 24 घंटे, ये 2 क्यों आपने रखे हुए हैं इजाफी? तो कहते ये मैंने सोने के लिए रखे। तज्जियाकारों के तज्जियों का निचोड़ निकाला जाए तो सूरत हाल ये होगी कि शहबाज शरीफ के पास अब करने को कुछ भी नहीं बचेगा। शहबाज शरीफ अब 24 घंटे सोया करेंगे और बाकी 2 घंटे अपने कुछ काम या बूट पॉलिश करने के बाद फिर सो जाया करेंगे। इस पर होने वाले तबसरों से पहले इमरान रियाज खान का ये क्लिप देखें। 24 जमा 2 26। यार ये क्या चल रहा है इस मुल्क के अंदर? तो शहबाज शरीफ साहब ना दांत साफ करते हैं, ना नहाते हैं, ना बूट पॉलिश बूट चले, वो तो चले खैर है, लेकिन तो शहबाज शरीफ साहब फिर करते क्या है? हर वक्त काम करते रहते हैं, हर वक्त काम करते रहते हैं। यानी 24 घंटे में 2 घंटे सोने वाला आदमी 22 घंटे कैसे काम कर सकता है? ये अजीबोगरीब लतीफे हैं। रोजाना हम इस गवर्नमेंट से सुनते हैं, कभी 500 रुपए का सूट आ जाता है मार्केट में। शहबाज शरीफ के इस बयान पर बहुत से लोग शदीद परेशान हैं क्योंकि एक दिन में 26 नहीं 24 घंटे होते हैं। इस परेशानी को दूर करने के लिए नून लीगियों के एक जैसे बहुत से ट्वीट्स में से ये एक ट्वीट देखें। नून लीग के एक ओहदेदार ने लिखा था, 24 घंटे काम करने वाले खादिम आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ को लाना पड़ेगा। मतलब पटवारी और नून लीगी रहनुमाओं को ये बात बहुत पहले समझा दी गई है कि आपने शहबाज शरीफ को 24 घंटे काम करने वाला मशहूर करना है। स्वाय मरियम ग्रुप के जो बुग्स की वजह से शहबाज प्रवास के काम का दुरानिया 24 से कम करके 18 घंटे करने की कोशिश करते हैं। अब हुआ यह है कि जब शहबाज शरीफ से इसकी नींद और आराम के बारे में पूछा गया तो उन्होंने अपने कई साल पुराने 24 घंटे वाले बयानिए को 22 घंटे करना मुनासिब नहीं समझा। इसीलिए सोने के लिए 2 घंटे मजीद शामिल करने के बाद एक दिन 26 घंटे का कर दिया। याद रहे कुछ दिन पहले मरियम औरंगजेब ने भी गवाही दी थी कि शहबाज शरीफ पूरी रात जागकर काम करते हैं और फिर अगले दिन मरियम ने कहा था मरियम औरंगजेब रात 2 बजे तक जागती हैं। मरियम ने तो ये भी बता दिया था कि इमरान खान आधी रात को जिस्म पर दाल का मसाज करते हैं। काली दाल मल के अपने जिस्म पे बैठता था। मतलब ये सब एक दूसरे पर और मुखालफिन पर नजर रखने के लिए जागते हैं। एक सोशल मीडिया सार्फ का ये ट्वीट देखें। लिखा, क्या ये उल्लुओं और चमगादड़ों की हुकूमत है या इन लोगों का मसला कोई और है? चलो अगर मान भी लें कि शहबाज शरीफ ने 26 घंटे वाली बात मजाक में की होगी, लेकिन जो ये 2 घंटे सोने वाली बात है ये मजाक नहीं है। ये बात नून लीग की तरफ से कई मर्तबा की जा चुकी है कि शहबाज शरीफ सिर्फ 2 घंटे सोते हैं, जो एक खुला और सफेद झूठ है क्योंकि ये नामुमकिन है कि कोई इंसान रोजाना सिर्फ 2 घंटे आराम करे या सोए। 1-2 दिन के लिए हो सकता है, लेकिन मुसलसल ऐसा नहीं किया जा सकता, बल्कि पिछली नींद अगले दिनों में पूरी करनी पड़ती है। शहबाज शरीफ के इस काम पर दिलचस्प तबसरे होते रहे, जैसे मरियम के माजी के गंदे बयानात की रोशनी में सहाफी जुनैद सलीम का ये मज़ाहिया इंकशाफ देखें। कहा, मरियम औरंगजेब आधी रात को उठकर बैठ जाती हैं और फिर वो तावीज़, दम, दुरूद वगैरह करती हैं। वो मरियम के कपड़े अपने हाथों से इस्त्री करती हैं। मरियम नवाज की चाय और नाश्ता भी अपने हाथों से बनाती हैं। महर शराफत से हारने वाली मरियम ने कहा, काबिलियत, दयानत और मेरिट को यकीनी बनाएंगे। कहा, जिस माशरे में इंसाफ ना हो वो बिगड़ जाते हैं। इस पर महर शराफत ने जवाब दिया, ओ बीबी मेरी सीट ते पहले वापस कर। मजीद लिखा, फॉर्म 45 के मुताबिक कोई माई का लाल मरियम की जीत साबित कर दे, सियासत छोड़ दूंगा। जबकि जुनैद सलीम ने कहा, मरियम औरंगजेब के करप्शन स्कैंडल पर कोई बात नहीं कर रहा, हकायक चीख चीख कर बता रहे हैं कि मरियम औरंगजेब बददियानती की मर्तकब हुई हैं, लेकिन अभी तक किसी भी सतह पर नोटिस नहीं लिया गया। जब सहेलियों की हुकूमत कायम हो जाए तो फिर एहतसाब का तस्वर खत्म हो जाता है। और अभी तक मेरी इतलात के मुताबिक किसी भी सतह पे इसका नोटिस नहीं लिया गया। इसका मतलब यह है कि वो अकेली नहीं थी इस मामले में। यही अंजाम होता है, सहेलियों की हुकूमत कायम हो जाती है, अजीज दोस्त रिश्तेदारों की हुकूमतें कायम हो जाती हैं, तो फिर एहतसाब का कोई तस्वर नहीं रहता। मानूर मलक ने लिखा, नवाज शरीफ के सारे केस माफ, शहबाज शरीफ के सारे केस माफ, मरियम के सारे केस माफ, इनके भाइयों के सारे केस माफ, हमजा शहबाज के सारे केस माफ, इसहाक डार के केस माफ। बेहतरीन इंसाफ माशाल्लाह।
جبکہ اطہر کاظمی نے ٹویٹ کیا گندم کی خریداری مریم نواز کی حکومت کی کارکردگی کا پہلا امتحان تھا جس میں وہ ناکام رہی۔ سوشل میڈیا پر ہر جگہ نظر آنے والی حکومت زمین پر کسانوں کو کہیں نظر نہیں آ رہی۔ کسانوں کے خلاف پنجاب پولیس کی کارروائی، اس سے پہلے نان بھائیوں کی گرفتاریاں۔ کیا جمہوری حکومت ایسی ہوتی ہے؟ نواز شریف کو دیکھیں، سمدی کو نائب وزیر اعظم لگوا دیا، جبکہ دوسری طرف سگا دماد درباروں پر رول گیا۔ آخر کیوں ہے یہ اتنی نفرت؟ میر محمد نے لکھا، اسحاق ڈار کا نائب وزیر اعظم بننا دراصل نواز شریف کی چال ہے کہ شہباز شریف پر کوئی اعتماد نہیں۔ اب ڈار وزیر خزانہ کا باس بن گیا ہے، ہر روز روڑے اٹکائے گا، ہر دوسری کمیٹی کو چیئر کرے گا، ہر وزیر سے سوالات کرے گا اور ہر پالیسی میں ٹانگ اڑائے گا، اور یہ سب اس ملک کی بچی کھچی ترقی کی امیدوں پر ٹھنڈا پانی پھینکنے کے مترادف ہوگا۔ یہ نواز شریف نے شہباز شریف پر چوکی دار بٹھایا ہے۔ اس ملک کے ساتھ ایک مذاق ہو رہا ہے، مکمل مذاق۔ پی ایم ایل این یہ سوچ رہی ہے کہ ہم بھی اسی دائرے میں آ جائیں جہاں پہ آج پی ٹی آئی کھڑی ہوئی ہے، اسٹیبلشمنٹ سے فاصلہ، اور ایک موقع آئے کہ جب اس رسی کو ہمارے اندر اتنی ہمت پیدا ہو جائے کہ ہم اس کو کاٹ دیں۔ اسحاق ڈار صاحب آئے ہیں تو آپ دیکھیے گا کہ وہ ایس آئی ایف سی کے راستے میں روڑے اٹکائیں گے، قصدن اٹکائیں گے، ایسی سچویشن پیدا کرنے کی کوشش کرے گی مسلم لیگ نون کہ ان کو دھکا دیا جائے۔ لیکن میں آپ کو ایک اور بات بھی بتا دوں، یہ دھکا کسی نے اب دھکا ملنے والا نہیں ہے۔ صحافی محمد مالک نے کہا، اسحاق ڈار کو ڈپٹی وزیر اعظم بنا کر نواز شریف نے اپنے بھائی شہباز شریف کا قد چھوٹا کیا ہے، اور یہ ان لوگوں کو میسج دیا گیا ہے جو شہباز شریف کو حقیقی وزیر اعظم سمجھ بیٹھے تھے۔ محمد مالک نے زبیر عمر سے سوال کیا، شہباز شریف جب پی ڈی ایم کی حکومت میں وزیر اعظم تھے تو کیا اسحاق ڈار ان کی بات سنتے تھے؟ جواب سنیں۔ ڈار صاحب ان کی بات سنتے تھے؟ فائنانس منسٹر دونوں ایک دوسرے کی نہیں سنتے۔ ارشاد بھٹی کا رد عمل دیکھیں، کہا ماشاءاللہ کیا بات ہے جی، اسحاق ڈار ڈپٹی وزیر اعظم بنا دیے گئے ہیں جی۔ ہاں جی، اور اب یہ چھوڑیں کہ نواز شریف اور شہباز شریف گروپوں میں جاری سرد جنگ کا نتیجہ یا ہاؤس آف شریفز میں اختلافات کا نتیجہ، یہ بھی چھوڑیں کہ یہ تقرری کر کے کس نے کس کو کیا پیغام دیا، یہ بھی چھوڑیں کہ محسن نقوی وزیر داخلہ، اسحاق ڈار وزیر خزانہ کے ساتھ ڈپٹی وزیر اعظم، مطلب اب اتحادی بیساکھیوں پر فارم 47 کے شہباز شریف کے پاس کیا باقی رہ گیا؟ بس آپ یہ غور فرمائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف سعودی عرب میں، نواز شریف چین میں، خود اسحاق ڈار سعودی عرب میں، اور اتوار چھٹی والے دن نوٹیفیکیشن ہوا۔ اسے کہتے ہیں بنانا ریپبلک پاکستان، وہ بنانا ریپبلک پاکستان جس کا بنانا طاقتور کھا گئے، جبکہ ریپبلک کا کوئی پرسان حال نہیں۔ ملیح ہاشمی کے مطابق اسحاق ڈار کا ڈپٹی وزیر اعظم بننا بالکل ایسے ہی ہے جیسے کوئی چھوٹا نہ سمجھ بچہ کھیلنے کی ضد کرے، اور اس ڈر سے کہ وہ ضدی بچہ گیم خراب نہ کر دے، اسے کہ ایسی جوئسٹک تھما دی جائے جس کی طرز سسٹم سے نہ جڑی ہو۔ کائنات کی ٹوکریوں والے رات کو کائنات نے پیک کی، ایک نصرت جاوید کو بھیجنی، ایک رانا نصرت جاوید نے کہا، جو شخص اپنی بیٹی کے اٹک سے رحیم یار خان تک پھیلے پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہونے اور سگے بھائی کے وزیر اعظم ہونے سے خوش نہیں، وہ اسحاق ڈار کے ڈپٹی وزیر اعظم بننے سے کیسے خوش ہوگا؟